السلام علیکم جناب. تین خوشخبریاں ہیں میرے پاس. پہلے پہچانے جگہ کون سی ہے؟ ہاں جی، یہ فتح جنگ چوک ہے. یہ وہ جگہ ہے جناب جہاں پہ ایک بہت بڑا کھڈا ہوا کرتا تھا، اور یہ سامنے ہمارے ایم پی یاور بخاری صاحب کا گھر ہے، اور میں نے اس پہ 2 دفعہ ویڈیوز کی تھیں. یہ آپ لوگوں کی میڈیا کی طاقت ہے اور عوامی نمائندوں کی محبت اور خلوص ہے. ہاں جی، یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ بہت بڑے بڑے کھڈے تھے، اور ہم بار بار ریکویسٹ کر رہے تھے کہ اس کو فل کیا جائے، اس کو ٹھیک کیا جائے. اور الحمدللہ آپ لوگوں کی فورس نے، جو آپ لوگوں نے میڈیا پہ ہمارے ساتھ ایک نعرہ لگایا، اور ہمارے ساتھ ہماری طاقت کے ساتھ طاقت ملا کر، ہماری آواز کے ساتھ اپنی آواز ملا کر ہمارے ساتھ کمپین چلائی، اور اسپیشلی یاور بخاری صاحب نے اس کے لیے اپنے اثر رسوخ استعمال کر کے اور یہ سارا ٹھیک کر دیا ہے. یہاں پہ ایک بہت بڑا گھڑا ہوا کرتا تھا، اس کی ریکویسٹ کی تھی کہ یہ فل کریں، یہ بھی فل ہو گیا ہے. اور جناب وہ گھڑے جو تھے وہ بھی فل ہو گیا ہے. اب ایک اور ریکویسٹ ہے جی، دس ون، یہ جو پلرز ہیں میری چوکوں سے، یہ پلرز ہٹا دیے جائیں. میری چوکوں سے یہ جو بجلی کے پول ہیں یہ ہٹا دیے جائیں تاکہ یہ روڈ کھلا ہو جائے. میرے ساتھ روڈ دیکھیں گے جی، آپ میرے ساتھ رہیں. ہاں جی، پاکستان زندہ باد. یہ آپ لوگوں کی پاور ہے جی، یہ یاور بخاری صاحب کی محبت ہے، کیونکہ یہ ستار چوک تک تھا یہ سارا سلسلہ، لیکن آپ لوگوں کی محبت، خلوص اور یاور بخاری صاحب کی خلوص نے یہ پہنچا دیا. سلام ہے جی، یاور بخاری صاحب زندہ باد. آپ نے زبردست کام کیا، ہم آپ کے ساتھ ہیں جی. تھینک یو. میرے ساتھ رہیں، یہ روڈ دیکھیں گے ذرا آگے تک. میرے ساتھ رہیں جی. ساتھ رہیں جی، آج میں بہت خوش ہوں. ہر وہ بندہ جو میری دھرتی کو خوبصورت بناتا ہے وہ زندہ باد. یاور بخاری زندہ باد.
जनाब ये आप लोगों के दुआओं की ताकत है और आप लोगों के खुलूस और मोहब्बत की ताकत और अवामी नुमाइंदे। यहाँ बहुत बड़ा खड्डा हुआ करता था जी। जिंदाबाद जी जिंदाबाद। यहाँ एक बहुत बड़ा खड्डा हुआ करता था जी। अस्सलाम वालेकुम। जलने वाले जले नहीं, सुकून करें, हमारा आटक खूबसूरत हो गया। देश मेरा सोहना जीवन का सहारा, देश मेरा सोहना जीवन का सहारा। एनू प्यारी न देनी, एनू शानी नहीं देनी, एनू प्यारी न देनी, एनू शानी नहीं देनी। साडा देश किन्ना प्यारा, देश मेरा सोहना जीवन का सहारा। मेरे साथ रहे जी। एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है यहाँ पे, इसको ज़रा देखते हैं। ये जनाब सतार चौक जैसे कि आपको मालूम है, और मैं आपके कमेंट्स की तरफ आऊँगा, लेकिन पहले मैं ज़रा अपने दिल का बोझ हल्का करूँ कि यहाँ पे अक्सर ये प्रॉब्लम होती है और यहाँ पे इसकी वजह से ये सारी सेटिंग जो है ये ख़राब हो जाती है और यहाँ पे पानी होता है। ये जी सतार चौक है जिससे ये जवान अपने वाइपर के ज़रिए इसको साफ़ कर रहे हैं। ये किसकी नेगलिजेंस है? ये कमेटी की नेगलिजेंस है, वो इसको दूर करे। बार बार आप लोगों को हमने कहा है कि इस अपनी नेगलिजेंस को दूर करें, क्योंकि आप लोगों ने इस नालियों की सेटिंग गलत की हुई है, जिसकी वजह से रोड ख़राब हो रहे हैं, इस पर पानी खड़ा हो रहा है। और अपने यहाँ पे एक प्रॉपर डस्टबिन बनाएं, ये आप लोगों ने नहीं किया है, ये गलत कर रहे हैं आप लोग। मेरे साथ रहें जी। और ये रोड आज हम आगे तक देखेंगे और फिर मैं कमेंट्स पोर्शन में आऊँगा, लेकिन ज़रा मैं थोड़ा सा आगे चलूँ। बिस्मिल्लाह तवक्कल अल्लाह। मेरा वो मिली नगमा जो है वो बंद हो गया है, मैं पहले इसको ऑन करूँ जी। अच्छा जी, मैं कमेंट्स पोर्शन की तरफ आ जाता हूँ। और ये है जनाब, इसमें आपकी मेहनत शामिल है। अमजद हुसैन जी, बिल्कुल जी, आप लोगों की दुआएं शामिल हैं, आप लोगों की कमेंट्स की ताकत शामिल है। हसनैन मजहर जियो, थैंक यू जी, जज़ाकल्लाह। आप जिए। उमर प्रिंस माशाल्लाह माशाल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। फसी शाहिद भट्टी, गुड जनाब, बिल्कुल जनाब, जज़ाकल्लाह। इसमें फिक्सिट की ताकत, बिल्कुल इसमें फिक्सिट की टीम हमारे साथ शामिल है। फिक्सिट टीम अटक जिंदाबाद। जनाब यासिर अहमद, पैसा मारा जुम्मा की कीना, पासा मारा जुम्मात की कीना। अच्छा यासिर, मुझे यासिर अहमद कहते हैं कि उठो यार मस्जिद में बैठ जाओ। हाँ जी, मस्जिद में भी बैठते हैं और यहाँ भी बैठते हैं। जुम्मात की कीना मा अगम जमा कोर दे, अगम जमा जेरे और दम जमा जेरे, दम बिलते की खुशहाली की खुशहाली दिल पकार दी और खफगान दिल पकार दी और दा जमा पाकिस्तान ताकत दे। तो सोची तात से मसला, आपको क्या मसला है, क्यों जल रहे हो? आप अगर जलते हैं तो आप जाए भाड़ में। हमारा पाकिस्तान जब खूबसूरत होगा तो हम नारा भी लगाएंगे, हम नगमा भी लगाएंगे और हम खुश भी होंगे। हाँ जी, आगे आए जी। उमर प्रिंस, आप कहते हैं हाजी शाह रोड की भी वीडियो बनाएं सर, मेहरबानी होगी, बहुत ख़राब हुआ है। 3 मीला से हाजी शाह मोड़ जी, बिल्कुल जी, मैंने उमर प्रिंस इस पे बिल्कुल मैंने एक वीडियो बनाई थी और बताया गया है कि इस पे जो है ना इसके लिए इन्होंने काम कर रहे हैं, वो इंशाल्लाह जल्द वो भी हो जाएगा। फसी शाहिद भट्टी, इसमें फिक्सिड टीम की मेहनत शामिल है। बिल्कुल जी, फिक्सिड टीम तो इसमें सुपर है, उनका तो बिल्कुल इसमें शामिल है।
غضنفر عباس آپ کی محنت رنگ لائی. غضنفر تھینک یو جی. غضنفر آپ کی محنت بھی رنگ لائی اور آپ کی بائک جو ہے اس میں بڑا مسئلہ ہوتا تھا اور آپ لائیو ویڈیو میں میرے ساتھ تھے جب آپ کی سائیکل اس پہ نہیں گزر رہی تھی اور گریٹ ہو جناب, آپ کی وجہ سے آپ کی دعاؤں سے ہوا. سید بلاول حسین گریٹ جی, تھینک یو جناب, جزاک اللہ. میں اس کے ساتھ پھر وہی پرانا پاکستان زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.